वबरकातुहू। आज नए ब्लॉग में हम आपको खुशामदीद करते हैं। आज हम जा रहे हैं हज़रत सैयद नूर अली शाह बुखारी के मज़ार पर, जो कि ये हज़रत अब्दुल्ला शाह क़ाज़ी के बेटे हैं और इनके जो वालिद हैं हज़रत अब्दुल्ला शाह क़ाज़ी, जो दरिया के पास इनकी मज़ार है, ये उनके बेटे हैं। और ये मैं मज़ार पर अकेला नहीं गया था, मेरे साथ मेरा दोस्त सुलेमान भाई भी था और मैं भी था। हमने कुछ दिनों से प्रोग्राम बना रहे थे जाने का, तो आज हमारी हाज़िरी हो गई है। हज़रत सैयद नूर अली शाह शहीद की मज़ार पर हम आए हैं। जो इनका मज़ार है ये कराची में लालूपुर 3 नाटी पर इनका मज़ार बना हुआ है। और हमने यहाँ पर माशाल्लाह फूल भी ले लिए थे और लंगर भी ले लिया था मीठा, और अगरबत्ती भी ले ली थी, और हम ये मज़ार पर आए हैं। इससे पहले भी आना हुआ है मज़ार पर, और हम ये अभी माशाल्लाह तीसरी बार आया हूँ। और काफ़ी खुशबू और महक आ रही थी फूलों की, क्योंकि वहाँ पर आसपास काफ़ी फूल भी थे। और हमें यहाँ पर बहुत खुशी मिली आकर कि मेरी भी अल्हम्दुलिल्लाह उसके मौके पर हाज़िरी हो गई है। और इनके बुज़ुर्ग के बारे में मालूम हुआ तो ये मोहम्मद कासिम जो थे, जो इन्होंने सिंध फतह किया था, उनके साथ आए थे और यहीं पर ही इनका मज़ार हो गया और ये यहीं रह गए। मुहर्रम की 3 मुहर्रम, 4 मुहर्रम, 5 मुहर्रम को इनका उर्स मुबारक होता है, और ये उसके दिन ही चल रहे थे, तो हमने हाज़िरी दी है माशाअल्लाह। जिसने हमारे ज़ुल्फ़िकार मुग़ल चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब नहीं किया वो अभी से कर ले। जिसने हमारी बकिया वीडियो नहीं देखी वो हमारे ज़ुल्फ़िकार मुग़ल चैनल पर जाकर बकिया वीडियो देख सकता है। और हमारा यहाँ कराची में अपना घर नहीं है और किराए का है, क्योंकि मैंने वहाँ दुआ मांगी थी, बाबा जी हमें यहाँ कराची में तकलीफ़ है और हमारा अपना घर नहीं है, हमारे लिए अपना कराची में घर हो जाए। और मैंने महसूस किया इंशाअल्लाह मेरी दुआ ये जल्द से जल्द कबूल हो जाएगी। ये अल्लाह ताला के नेक बंदे हैं और ये हम इनके वसीले से अल्लाह ताला से दुआ मांगते हैं कि इनके वसीले से हमारी दुआ ये कबूल हो जाए। और दुआ तो अल्लाह ही से मांगते हैं, दुआ जल्दी कबूल हो जाएगी और हमें हमारा अपना घर भी इंशाअल्लाह मिल जाएगा, क्योंकि हमारा अपना ज़ाती होगा। नूरानी दरबार मेरे नूरी शाह बाबा, कर दो मेरा बेड़ा पार मेरे बाबा, कर दो मेरा बेड़ा पार मेरे नूरी शाह बाबा। तेरा नूरानी दरबार मेरे नूरी शाह बाबा, तेरा नूरानी दरबार मेरे नूरी शाह बाबा। अल्लाह के महबूब हो प्यारे आका की हो आल, अल्लाह के महबूब हो प्यारे आका की हो आल। पंजतन पाक का सदका मौला सर से मुश्किल टाल, पंजतन पाक का सदका मौला सर से मुश्किल टाल। टूटे आफत की दीवार, टूटे आफत की दीवार मेरे नूरी शाह बाबा। तेरा नूरानी दरबार मेरे नूरी शाह बाबा, तेरा नूरानी दरबार मेरे नूरी शाह बाबा। कर दो मेरा बेड़ा पार मेरे बाबा, कर दो मेरा बेड़ा पार मेरे नूरी शाह बाबा। तेरा नूरानी दरबार मेरे नूरी शाह बाबा, तेरा नूरानी दरबार मेरे नूरी शाह बाबा।
منگتے تیرے در پر آئے یا نوری سرکار، منگتے تیرے در پر آئے یا نوری سرکار، دیکھو جھولی بھر بھر جائے یا نوری سرکار، دیکھو جھولی بھر بھر جائے یا نوری سرکار، کر دو میرا بیڑا پار، کر دو میرا بیڑا پار میرے نوری شاہ بابا، تیرا نورانی دربار میرے نوری شاہ بابا، تیرا نورانی دربار میرے نوری شاہ بابا، کر دو میرا بیڑا پار میرے بابا، کر دو میرا بیڑا پار میرے نوری شاہ بابا، تیرا نورانی دربار میرے نوری شاہ بابا، تیرا نورانی دربار میرے نوری شاہ بابا، مجھ پر میرے سارے گھر پر ولیوں کا فیضان، مجھ پر میرے سارے گھر پر ولیوں کا فیضان، اللہ کے ولیوں سے نسبت بخشش کا سامان، اللہ کے ولیوں سے نسبت بخشش کا سامان، کاتب کے دل کی پکار، کاتب کے دل کی پکار میرے نوری شاہ بابا، تیرا نورانی دربار میرے نوری شاہ بابا، تیرا نورانی دربار میرے نوری شاہ بابا۔ جس طرح آپ دیکھ سکتے ہیں بڑا بلاگ، اور جس نے بھی ہمارے ذوالفقار مغل چینل کو لائک شیئر سبسکرائب نہیں کیا، ان سے عرض ہے کہ وہ ہماری ویڈیو کو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کریں۔ آپ کو ہماری ویڈیو کیسے لگی اس بارے میں ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیے گا، اور ہماری بقیہ ویڈیو بھی آپ ہمارے ذوالفقار مغل چینل پر جا کر دیکھ سکتے ہیں۔ آپ سے یہ شکایت ہے، آپ ہماری ویڈیو دیکھتے ہیں، پسند بھی کرتے ہیں، مگر ہماری ویڈیو کو لائک نہیں کرتے۔ آپ ہماری ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں، جس نے ہماری ویڈیو نہیں دیکھی وہ بھی جا کر دیکھ سکتا ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نئے بلاگ میں، جب تک دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شاہ بابا میرے نوری شاہ بابا، میرے نوری شاہ بابا، میرے